अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? खुश हो, ठीक ठाक हो? उम्मीद करना बिल्कुल ठीक ठाक हो। सो असा ही टाइम खीर उठे लोंदे पैसे ए संगती है खीर डोंदा पे मुसाइन ते शू सभी انا سوي انا ظل سياره ओ है ने मैं गाड़ी थे ना बे बाबा ए हाल है इत्था प्रदेश दा जेड़े नाम मुराद प्यू कने रुस दन ना संग दुबई भेज दुबई। हां हां ए संगती ब्याह है खीर बाबा इत्थे जमा कीती वे खीर पीती खड़ो ना وهذا ما موت لو كلام لو كلام وهذا ما موت وهذا ما موت एंदा जेको त मां मर गया मिस्किन दा ही को खीर जो दा 87 दिन دم جم دبي راكب سياره हां दुबई हां दुबई दा ये हाल है जेड़े पाकिस्तान नो तैयार थी वेंदन ना असां भेजो भेजो दुबई भेजो दुबई आवन को पहले सोचा करो त हे क्या हालात क्या असां जलील हूं तुसां जेको दा अपने अब्बे नाल उठे बैठे ना असां दुबई भेज अरब हां दुबई भेजना दा असां फड़क दूने ना मतलब तो फड़कने ने पहले इतना सोचा करो हाँ वाला इतना ना फड़के पे रहो माशाल्लाह उन्हें मगरब दा टाइम तकरीबन ना थी 100 उठ थी वैसी جيت جيت في ناقه في ورا हना खीर जमा की बैठे ها ها ريد هذه هلي بعدين आती बस उन्हें उठ था जंगल की तरफ खुलेंदे पियूं ते मुसा नहीं जितला ये है इन्हें ना है अबू मूसा مناف मूसा नफरत रीति जी दखल अमरात इंदा शुगल لا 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 ما يجي شغل داخل الامارات مره نفر يجي يجيب داخل الامارات يجيب جوني زي जूनी लाश जी ركب في الزعمان الجوني ये ने बाबा जे इथा हो तो अपना हंध बिस्तर जो ना बधी वाला रिवर्स वजण दे लाए